बहुत दिन से बहुत हंगामा आ रही हो रही है हर तरफ, तो मैंने सोचा इस हंगामे में हर एक की आवाज़ गूंज रही है, लेकिन अवाम की आवाज़ कहीं सुनाई नहीं दे रही। और अवाम की आवाज़ अगर आप सोचें तो मैं आपके सामने वो बात पेश करना चाहूँगा जो वज़ीर आज़म के गुमान में। वो क्या खाका है जिसकी तरफ वज़ीर आज़म ले जाना चाहते हैं? जला दो, मार दो, उड़ा दो, ये तो आप रोज़ सुन रहे हैं, ये भी बात ठीक है, लेकिन इसके अलावा भी तो कोई बात होगी। अगर सरकार बैठी है, काम कर रही है, तो कोई एक खाका आपके पास ये भी तो आना चाहिए कि वो क्या चीज़ है जिस पे काम हो रहा है। तो मैं ये चाहता हूं कि मैं आपको आज बताऊं कि आपने बहुत सी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस सुनी होंगी, हमारा डेफिसिट इतना हो गया, हमारा फिस्कल को ये हो गया, हमारे टैक्स को ये हो गया। वजीर आजम के जहन के अंदर सिर्फ 3 चीजें हैं। पहली कि इस मुल्क में रोजगार मुहैया करना है। आपके हमारे सबके जवान बच्चे हैं, इन बच्चों को रोजगार चाहिए। इनके माँ बाप बड़ी मेहनत से इन्हें पालते हैं, स्कूल भेजते हैं, कॉलेज भेजते हैं, बाहर निकलते हैं, बाहर निकल के कहाँ जाएं? तो रोजगार चाहिए ना। तो वजीर आजम के जहन के अंदर ना फिस्कल है ना करंट है, वो रोजगार है जो गरीब बच्चे को मिलना है, जवान बच्ची को मिलना है। दूसरी जो चीज वजीर आजम साहब के गुमान में है वो ये कि एक बोझ है। अब छोड़ दें उस बात को कि किस हुकूमत ने क्या किया, आप सबको मालूम है, आवाम को मालूम है कि किस किस ने क्या क्या किया, लेकिन उसके नतीजे में एक महंगाई का बोझ तो लोगों पे पड़ा है ना। तो इस महंगाई को तो खत्म करना है, किसी ना किसी तरीके से इस महंगाई को खत्म करना है। रोजगार नंबर 1, महंगाई नंबर 2। और तीसरी कि इस दौड़ में, जिंदा रहने की दौड़ में, कुछ इलाके पीछे रह गए और कुछ लोग पीछे रह गए। तो वो लोग जो पीछे रह गए हैं, वो लोग जो गरीब हैं, वो खित्ते जो उस दौड़ में, तरक्की की दौड़ में पूरी तरह से शामिल नहीं हो सके, उन खित्तों का क्या करना है? उससे ज्यादा बढ़कर, कहीं दर्जा ज्यादा बढ़कर उन लोगों का क्या करना है जो गरीब रह गए हैं। तो वजीर आजम चाहते हैं कि इस मुल्क से गुर्बत खत्म हो, वजीर आजम चाहते हैं कि इस मुल्क में रोजगार हो, और वजीर आजम चाहते हैं कि महंगाई का भूत और महंगाई का बोझ जो है वो लोगों की कमर से उतरे। बस बाकी फिस्कल है, करंट है, एक्सटर्नल है, इंटरनल है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, यहाँ के धरने हैं, ये सब बातें सिर्फ इसलिए हैं अगर ये 3 चीज़ें जो मैंने आपके सामने पेश की हैं ये पूरी हो सकें। बस अब ख्वाब तो मैंने आपके सामने पेश कर दिया। भाई अगर इजाज़त दें 1 मिनट, आपकी मेहरबानी होगी। ख्वाब तो मैंने आपके सामने पेश कर दिया, तो ख्वाब तो इससे पहले भी पेश होते रहे ना। आपको मालूम है कि हमारी तारीख में, इस्लाम की तारीख में भी ख्वाब पेश होते रहे। ख्वाब तो हजरत अली ने भी देखा था, मगर खारजियों ने क्या किया बताइए? कोई है यहां पर जिसे ये नहीं मालूम कि उन्होंने क्या किया? उन्होंने फसाद करवाया, हजारों लाखों शहीद करवा दिए, खिलाफत को तबाह कर दिया। आज तक अभी मुहर्रम का शोक चल रहा है, आज तक पूरी जो हमारी उम्मा है वो सोगवार है, मातमगीर है। मगर किसी ने ये पूछा कि वो करवाने वाले कौन थे? किसी ने उनसे पूछा कि ये उन खारजियों से पूछा कि ये जो आज जो बच्चे हैं, ये इन पे जो बीत रही है, ये इन पे क्यों बीत रही है? तो सवाल ये पैदा होता है कि इस वक्त जो ख्वारिज के हमले चल रहे हैं, सवाल ये पैदा होता है कि आप चाहते क्या? आप सब जानते हैं, आवाम भी जानती है। आज तक कोई आपने सोल्यूशन सुना है? किसी के मुंह से ये सुना है कि कैसे भूख को खत्म करेंगे, कैसे महंगाई का बोझ उतारेंगे? नहीं। क्या सुना है? आग लगा देंगे, जला देंगे, अंदर नहीं आने देंगे, धरना देंगे, ठोकरें मारे। अरे किसको ठोकरें मारेंगे? अपने बच्चों को, अपने बच्चों के मुस्तकबिल को। किसको ठोकरें मारने का कह रहे हैं? किसके खिलाफ आवाज उठा रहे हैं? अब सवाल ये पैदा होता है
کہ کہانی تو میں نے آپ کو سنا دی, خواب بھی دکھا دیا, خواب کو برباد کرنے والے بھی دکھا دیے, خوارج کا یا خارجین کا ذکر بھی کر دیا, مگر یہ نہیں بتایا کہ ہمارے وقت کے یہ خوارج کون ہے. تو بھائی کپتان نے کہا فوج کو نیوٹرل ہونا چاہیے, تو چیلوں نے کہا لبیک, واہ واہ, فوج کو نیوٹرل ہونا چاہیے. پھر کپتان نے کہا لیکن نیوٹرل تو جانور ہے, تو چیلوں نے کہا واہ واہ, نیوٹرل تو جانور ہے. کپتان نے کہا کہ چیف تو باپ ہوتا ہے, تو چیلوں نے کہا واہ, چیف تو باپ ہوتا ہے. پھر کپتان نے کہا باپ تو میر جعفر ہے, تو چیلوں نے کہا لبیک لبیک, واہ واہ, یہ بات تو ٹھیک ہوئی کہ باپ تو میر جعفر ہے. باپ کون ہے؟ میر جعفر ہے. پھر کپتان نے کہا امریکہ سازش کر رہا ہے فوج ہمیں بچائے. یاد ہے نا آپ کو, سب کو یاد ہے نا یہاں پہ بیٹھے لوگوں کو, کہ امریکہ سازش کر رہا ہے, سائفر لہرایا, اور فوج ہمیں بچائے. تو لوگوں نے کہا کہ امریکہ تو سازشی ہے, ہمارے ملک کے خلاف ہے, ہمارے ملک کے خلاف اس نے اعلان جنگ کیا ہے, ہمارے آئین کو پامال کیا ہے, ہماری پارلیمان کو پامال کیا ہے, فوج ہمیں بچائے. پھر کہا کپتان نے کہ فوج ہمیں برباد کر رہی ہے, امریکہ بچائے. تو لوگوں نے کہا ہاں, آپ نے دیکھا انہوں نے ریزولوشن پاس کی امریکہ نے, اور ہر جگہ ڈنکا بجایا گیا اس کا کہ فوج ہمیں برباد کر رہی, کون بچائے؟ امریکہ بچائے. پھر کپتان نے کہا کہ اس اسٹیبلشمنٹ کا قبر تک پیچھا کریں گے, قبر تک پیچھا کریں گے, چھوڑیں گے نہیں. لوگوں نے کہا چھوڑیں گے نہیں, 9 مئی کر دیں گے, آگ لگا دیں گے. ان جوانوں نے جن نے آپ کے بچوں کے لیے شہادتیں لی ان کے مجسمے اٹھا اٹھا کے ماریں گے, آگ لگا دیں گے. بالکل 9 مئی کر دیں گے. اور ابھی مان بھی گئے. ابھی آپ نے, انہوں نے دیکھا, انہوں نے ابھی ایک بیان دیا کہ ہاں میں نے کہا تھا کہ ذرا ہلا گلا تھوڑا سا ہی آپ کے سامنے آ گیا 9 مئی کا ہلا گلا. کپتان مانا کہ میں نے کہا تھا. تو کپتان نے کہا کہ قبر تک پیچھا کریں گے. پھر قبریں کھودنی شروع کر دی, اور لوگوں نے کہا کھودو قبریں. اب کپتان کہہ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ سے بات کریں گے, پی ایم ایل این ہماری لڑائی کروا رہی ہے. بھائی یہ دیوانے ہیں, یہ پاگل ہیں یا بہروپی ہیں؟ آپ مجھے بتائیے. یہ جتنی باتیں میں نے آپ کو بتائی اور اس میں بے شمار ہیں. یو ٹرن لینے والا لیڈر ہوتا ہے, یو ٹرن لینے والا جو ہے وہ پتہ نہیں کیا ہوتا ہے. وہ تمام گفتگو آپ کے سامنے, امریکہ کے متعلق, فرانس کے صدر کے متعلق, وہ ترکی کے متعلق, وہ پتہ نہیں کو ٹیلی ویژن بنانے چلے تھے. ہمارے حلیف ممالک جو ہماری جان سے زیادہ ہمیں عزیز ہیں, ہمارے ساتھ کھڑے رہتے ہیں, جی سی سی کے ممالک, ان کے متعلق میں آپ کو کیا کیا بتاؤں. سوال میں آپ سے یہ پوچھتا ہوں کہ یہ بہروپیے ہیں یا پاگل ہیں؟ اور اگر بہروپیے ہیں تو ہم کیا کریں, اور اگر پاگل ہیں تو ہم کیا کریں؟ کسی بات پہ پیر لگا کے کھڑے تو ہوں تو بات آگے چلے, مگر مقصد جب صرف ملک کو برباد کرنا ہو, مقصد بات کرنا نہ ہو, برباد کرنا ہو, تو پھر آپ ہمیں بتائیے کہ ہم کیا کریں. جب کوئی شخص مصر ہو, آپ نے وہ ٹرینڈ دیکھا تھا نا جو پچھلے دنوں چلا تھا کہ کپتان نہیں تو پاکستان نہیں. ارے یار کوئی شرم و حیا کرو. ارے پاکستان ہے تو ہم ہیں. یہ جو میں آج یہاں بیٹھا ہوں یہ پاکستان ہے. یا آپ جو آج صحافی ہیں یہ پاکستان ہے. یا آج جو ڈاکٹر ہیں, انجینئر ہیں, محنت کش ہیں, کسان ہیں, یہ پاکستان ہے. پاکستان ہے تو ہم سب ہیں. کپتان نہیں تو پاکستان نہیں. تو یہ انہوں نے ایک واضح سٹیٹمنٹ دے دی کہ ہم ملک تباہ کر دیں گے, ملک تباہ کر دیں گے, اور کر رہے ہیں آپ کے سامنے. ہم نے کیا کیا؟ پچھلے سال کھانے پینے کی اشیاء کی جو مہنگائی کی شرح تھی 48% تھی, 48%. کھانے پینے کی اشیاء میں مہنگائی کی شرح پچھلے سال 48% تھی. اس مہینے 2% ہے. یہ ہم نے کیا. ان نے کیا کیا؟ دھرنا دیا. ہم مہنگائی کی شرح کو 48 سے 2 پہ لائے, ان نے دھرنا دیا. اوور آل جو مہنگائی کی شرح ہے, جو اوور آل جس کو آپ انڈیکس کہتے ہیں سی پی آئی کی, وہ 38% تھی پچھلے سال, 38%. ابھی 12% ہے. ہم نے تو یہ کیا. آپ نے کیا کیا؟ پارلیمان پہ حملہ کیا,
کرین لگا کے دیوار توڑی, پارلیمان پہ حملہ کیا. ہم نے کیا کیا؟ ہم نے تو اس بجٹ میں بسپ کے لیے غریب لوگوں کے لیے 600 ارب روپے مختص کیے. 600 ارب روپے اس بے حالی میں بھی, اس تنگی میں بھی غریب لوگوں کے لیے 600 ارب روپے مختص کیے. آپ نے کیا کیا؟ 4,000 ملین ڈالر, 4 بلین ڈالر, 4,000 ملین ڈالر آپ نے صرف 100 سرمایہ داروں کو اور سیٹھوں کو دے دیے. آپ کو یاد ہے نا وہ کیا تھا پروگرام بھلا سا اسٹیٹ بینک کا, کیا میرے ذہن میں نہیں آ رہا, ہاں کووڈ کے بعد جو لے کر آئے تھے, غریبوں کے لیے پیسے مانگے اور 100 سیٹھوں کو 4,000 ملین ڈالر, 4 بلین ڈالر دے دیے. یہ کیا آپ نے. ہم نے تو جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ترقی کے اندر یکسانیت ہونی چاہیے, تو ہمیں پی ایس ڈی پی کے اندر ترقی کے وہ منصوبے رکھنے چاہیے جس میں وہ علاقے جو پیچھے رہ گئے ہیں, جہاں گلی میں کچھ چیز نہیں ہے, اسکول نہیں ہے, ہسپتال نہیں ہے, گلی نہیں ہے, روڈ نہیں ہے, پورٹ نہیں ہے, پانی نہیں ہے, ان چیزوں کو بڑھانے کے لیے ڈیمز کے لیے پیسے رکھے, سڑکوں کے لیے پیسے رکھے. اور سڑک کا جادو کیا ہے؟ سڑک کا جادو یہ ہے کہ جہاں سے گزرتی ہے وہاں پہ روزگار لے جاتی ہے. تو بلوچستان جائے گی تو کیا ہوگا؟ یہاں سے لوگ تو نہیں جائیں گے. بلوچی جو بلوچ ہیں, غیور بلوچ جو ہیں, ان کو ملے گی نوکری. ڈیم کہاں بنتا ہے؟ پہاڑوں میں بنتا ہے, کے پی میں بنتا ہے, گلگت بلتستان میں بنتا ہے. جب ڈیم بنتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ یہاں سے لوگ تو نہیں جاتے, وہاں کے لوگوں کو روزگار ملتا ہے. تو جو چیز آپ کو ڈیم لگتی ہے وہ بھی روزگار ہے, جو آپ کو سڑک لگتی ہے وہ بھی روزگار ہے. اور روزگار ان لوگوں کے لیے ہے جو غریب ہیں, اور ترقی اس جگہ پہ ہے جہاں پہ آج تک نہیں ہوئی. ہم نے تو یہ کیا. آپ نے کیا کیا؟ سپریم کورٹ کے اوپر گندی شلواریں ٹانگی, یہ کیا. تو ہم نے تو بھائی 86% بجلی کا اس وقت بحران ہے, میں مانتا ہوں بہت زیادہ بوجھ ہے, اور یہ کم ہوگا, یہ ختم ہوگا انشاءاللہ, آپ دیکھیں گے وقت کے ساتھ. لیکن ہم نے ابھی کیا کیا؟ ہم نے 86% جو گھر ہیں, 86% یعنی 100 میں سے 86 گھر جو ہیں, پی ایس ڈی پی سے پیسہ نکال کے ان کے بجلی کے جو بل تھے وہ پچھلے سال کے برابر کے اندر فکس کر دیے. اور ابھی جو بل آئیں گے اس مہینے نہیں, اگلے مہینے جو بل آئیں گے آپ کو یہ نظر آئے گا. 86%, 10 نہیں, 20 نہیں, 50 نہیں, 75 نہیں, 86% پاکستان کے جو گھر ہیں, غریبوں کے گھر, ان کو پروٹیکٹ کیا گیا. اور پی ایس ڈی پی سے پیسے نکال کے وہ جس غریب کی امانت تھے اس غریب کے حوالے کیا گیا. اور کرنا پڑے گا اور کریں گے, اور کرنا پڑے گا اور کریں گے, جب تک کرنا پڑے گا تب تک کریں گے, مگر غریب کو سہولت دیں گے. اس بوجھ کو ختم بھی کریں گے, مگر درمیان میں لوگوں کو سہولت بھی دیتے چلے جائیں گے. ہم یہ کہتے ہیں کہ دہشت گردی کو ختم کریں. ارے بھائی آپ کیا کہتے ہیں؟ ہم یہ کہتے ہیں کہ دہشت گردی کو ختم کریں, آپ کہتے ہیں آپریشن نہیں ہونے دیں گے. تو کیا ہونے دیں گے؟ بھتہ خوری ہونے دیں گے, دہشت گردی ہونے دیں گے. مساجد اور جو مذہبی ہمارے جو وہ ہیں جہاں پہ لوگ عقیدت کے لیے جاتے ہیں, ہمارے بزرگوں کی جہاں پہ قبریں ہیں, ان کے اوپر بھت سے 60 لوگوں کو اڑنے دیں گے, اپنے بچے اغوا ہونے دیں گے, خواتین کو جانوروں کی طرح بند کر دیں گے. آپ کیا کریں گے؟ ہم مانتے ہیں, ہم کہتے ہیں دہشت گردی ختم کریں گے. آپ بھی تو کچھ بتائیں. آپریشن نہیں ہونے دیں گے تو کیا ہونے دیں گے؟ اس چیز کا نام کیا ہے جو آپ ہونے دیں گے؟ کیونکہ جب آپ کہیں گے آپریشن نہیں ہونے دیں گے اور کچھ نہیں بتائیں گے کہ کیا ہونے دیں گے, تو پھر دہشت گردی ہونے دیں گے, پھر بھتہ خوری ہونے دیں گے, پھر عورتوں کو بند کریں گے, پھر بچوں کو اغوا کروائیں گے, اور اس کے علاوہ آپ کچھ نہیں کریں گے. ہم یہ کہتے ہیں بات کریں, آپ کہتے ہیں دھرنا دیں گے. ہم کہتے ہیں بات کریں, آپ کہتے ہیں دھرنا کریں. بات کریں یا دھرنا کریں؟ ہم کہتے ہیں کہ آئیے بیٹھیں سلجھائیں. آپ کہتے ہیں ملک گیر پہیا جام کریں گے. میں پوچھتا ہوں کس کا پہیا جام کریں گے؟ ترقی کا پہیا جام کریں گے, خوشحالی کا پہیا جام کریں گے, روزگار کا پہیا جام کریں گے,
किस चीज का पहिया जाम करेंगे? तो भाई बात करो, बर्बाद नहीं। बात करो, बर्बाद मत करो। सुलझाओ, उलझाओ मत। क्योंकि ये याद रहे, और मैंने आपको तो आज तारीखी भी हवाला दिया है ख्वारजी का, याद रहे कि आज जो आप उद्यम मचा रहे हैं, ये उद्यम आप अपने बच्चों की जिंदगियों में मचा रहे हैं। अगर आप पहिया जाम करेंगे तो उस मुस्तकबिल का करेंगे जो आपके बच्चों का है। अगर आप बर्बाद करेंगे तो अपनी फ्यूचर नस्लों को करेंगे। हमें हटाना, हटा दें। हम तो पहले आपको कह रहे थे, आप कहते आपकी ज्यादा सीटें आए, क्यों नहीं लिया आपने? जब हमने आपको कहा कि आए, आप कहते हैं आपकी ज्यादा सीटें हैं तो हुकूमत बनाए, तो क्यों नहीं बनाई? क्योंकि हुकूमत बनाना जो है वो मरकज नहीं था। जब पीपल्स पार्टी ने कहा आए हम आपकी सपोर्ट करते हैं, तो क्यों सपोर्ट लेके हुकूमत नहीं बनाई? क्योंकि सुलझाना आपका मकसद नहीं था, उलझाना था मकसद, फसाद मचाना था मकसद। तो मत करें। हम दोबारा आपसे कहते हैं, आइए बात करें। बहुत बहुत शुक्रिया जी। फारूक मलिक साहब, अभी बात की है और कहा कि एक पार्टी के कारकुन बेहतरीन हैं, पागल हैं। ये सारी बातों की सर इस तरह ही बातें होती रहती हैं। वोट को इज्जत दो भी कहते रहे, फिर आप 16 महीने की हुकूमत भी देते हैं, इससे पहले भी बातें होती रही। दूसरा क्या, इस मुल्क में 2 कानून हैं। कल PTI को इजाजत नहीं दी गई और जो मरकज से इंसाफ मांगे आए थे उनको PD में जहाँ 144 नाफज है वहाँ पे इजाज़त दे दी गई है और FIR नंबर 2036 जो है वो PTI के खिलाफ करार दी गई है। क्या होगा? देखिए, बात हो ये रहा है, आपके सामने 9 मई है। आप मुझे बता दें कि 9 मई को क्या हुआ? आपके सामने है ना ये हालात। मैं कोई आपसे ये तो मफरूजे में तो बात नहीं कर रहा हूं। वो लोग जो आपके सामने आपके शहीदों को, मुजस्मों को जलाते रहे हैं, जहाज़ों को आग लगाई, उन्होंने हमला किया कोर कमांडर के घर पे, वर्दी को सोटी के ऊपर टांगा, ये वो लोग हैं जिन्हें रोकने की कोशिश की जा रही है। अगर कोई शख्स ये कहे कि मैं आपके साथ इंगेज करना चाहता हूं, अपना प्रोटेस्ट जो है वो करना चाहता हूं, तो हम तो हाजिर हैं, जगह भी देते हैं, इजाज़त भी देते हैं, बात भी करते हैं। अभी जो प्रोटेस्ट हो रहे हैं उसमें भी हम ये कह रहे हैं कि आइए बात करें। अभी जो मैंने आपको पैगाम दिया यही पैगाम है भाई, उनके लिए भी तो यही पैगाम चलता रहा है। जवाब तो आपने सुन ही लिए हैं ना। तो मैं आपको ये कह रहा हूं कि आपको ये उलझाओ और सुलझाओ के दरमियान में कुछ तफरीका, कुछ तफरीक करनी होगी, वरना ये मुल्क ऐसे चलता रहा तो बर्बाद हो जाएगा। यासिर जुबैरी साहब, सर मेरे 2 सवाल हैं। पहला सवाल तो मेरा ये है कि अच्छी बात है कि रिमोट एरियाज में जहाँ पर सहूलियात नहीं है वहाँ पर आप सहूलियात देने के लिए जा रहे हैं, प्लान कर रहे हैं, लेकिन कहते हैं कि जो तस्वीर है वो अपने घर से शुरू करनी चाहिए। वफाक के अंदर हेल्थ के 2 बड़े अस्पताल हैं, पॉलीक्लिनिक और पिम्स, उनके जो हालात हैं वो अगर कोई जाके देखे तो कानों को हाथ लगा। ठीक है। दूसरा, इसके ऊपर जो है वो कोई सोच विचार जो है वो हुकूमत कर रही है कि जी अपने वफाक के अंदर जो अस्पताल है उनको भी ठीक करना है, ये नहीं करना, PSDP का बजट तो इसके लिए आ गया। दूसरा सवाल आपने कहा कि जी नौकरियां जो है वो हम देंगे, तो PTI की हुकूमत जब थी उन्होंने तो 1 करोड़ नौकरियों का जो है वो दावा किया था, तो मुस्लिम लीग नून की जो हुकूमत है वो कितनी नौकरियों का दावा करेगी? देखिए, दावा तो नहीं किसी करोड़, लाख करोड़, 10 करोड़ का वादा तो नहीं किया, तरीकाकार आपके सामने रख दिया है। ये नहीं कहा करेंगे, फिर नहीं बताया क्या करेंगे, कैसे करेंगे। मैंने तो आपको बताया कैसे करेंगे। और अगर किसी जगह पे आप $1 बिलियन अगर दासू में लगाएंगे, और आपको पता है दासू कहाँ है, वो तरक्की याफ्ता इलाका तो नहीं है ना, तो दासू के अंदर अगर $1 बिलियन लगेगा, $1 बिलियन से पूरा शहर आबाद हो जाता है, पूरा शहर आबाद हो जाता है। $1000 मिलियन। तो अगर वहां पे दासू में, उस इलाके में ये काम होगा तो क्या होगा? कहां से लोग जाएंगे? मैंने आपको तरीका बता दिया। अब आप वहां पे जाके लोग गिन लें और $1 बिलियन गिन लें तो आपको पता चल जाएगा कितनी नौकरियां आएंगी। मैंने आपको भाषा का जिक्र किया, भाषा के अंदर हमने लैंड एक्वायर की है, वहां पे काम शुरू कर रहे हैं, उसके लिए पैसे मुख्तस किए गए हैं। अगर भाषा में काम होगा तो भाषा कहाँ है? कराची में तो नहीं है,
लाहौर में भी नहीं है, हैदराबाद में भी नहीं है, पेशावर में भी नहीं है, कोयटा में भी नहीं है। तो जहाँ पे भाषा है भाई वहीं पे नौकरी जाएगी ना। वहाँ पे कौन लोग रहते हैं? गरीब लोग रहते हैं, पहाड़ों में रहने वाले लोग रहते हैं, तो वहाँ पे नौकरियाँ पैदा होंगी ना। ये जो आपको मैंने पीएचडी का प्लान दिया और आपको सड़कों का जाल बुनने को कहा है, क्या होगा? सड़क रेंगती चली जाएगी, जिस गांव से गुजरेगी वहां पे नौकरी देनी होगी। मैंने आपको ये नहीं कहा 1 करोड़ देंगे, कैसे देंगे? फिर आखिर में कहा कि वो बिलियन ट्री थी, मिलियन ट्री, बिलियन, 1 बिलियन ट्री सुनामी थी। आखिर में जब पूछा हिसाब ने तो उन्होंने बोला हमने हेलीकॉप्टर से बीज फेंक दिए थे। ये था तरीकाकार बिलियन ट्री सुनामी का कि हमने हेलीकॉप्टर से बीज फेंक दिए थे, जरूर उग गए होंगे। मैंने आपको ये नहीं कहा कि ज़रूर उग गए होंगे, ज़रूर नौकरियां आ गई होंगी। मैंने आपको तरीक़ाकार बता दिया है, इलाके बता दिए हैं, एलोकेशंस बता दिए हैं। आप जाके वहाँ के लोग गिन लें, उनको रोज़गार मिलेगा। शकील साहब समाज से दूसरा सवाल मेरा जो है वो कैपिटल के हॉस्पिटल्स का। हाँ, देखिए इस वक्त हो क्या रहा है, दिन में 4-4 मीटिंग्स हो रही हैं। ठीक है, प्लान बन रहा है, ये बिल्कुल ठीक होंगे। अस्पताल में आपसे वादा करता हूँ ठीक होंगे। FBR वजीर आजम कहते हैं मैं सर काट के फेंक दूंगा और FBR को सीधा करूंगा, उसको डिजिटाइज कर रहे हैं। स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस प्राइवेटाइज होंगी, कुछ भी हो जाए प्राइवेटाइज होंगी। हमारी हुकूमत नहीं भी रहेगी तो प्राइवेटाइज होंगी। यानी वो चीजें जो एक गरीब आदमी पे बोझ हैं उनको ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं। उसमें आपका भी जो ये है मुकदमा, इसका प्लान बहुत जल्द वजारत आपके सामने लेकर आएगी। उस पर काम हो रहा है, वज़ीर आज़म की हिदायत है, वो एक प्लान बना रहे हैं। और ये आपकी बात ठीक है कि इन्हें तो वर्ल्ड क्लास होना चाहिए, लेकिन जो चीज़ें हमारी फेडरल हुकूमत की जुरिस्डिक्शन में, उनको इंशाल्लाह पूरी कोशिश करेंगे आगे बढ़ाने की और बेहतर करने की। शकील साहब समाज से 12% इन्फ्लेशन का आप नंबर दे रहे हैं, कागजों पे बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन आप एक्चुअली देखें जाकर मार्केट के अंदर तो इन्फ्लेशन कहीं ज़्यादा है। ये सरकारी नंबर ठीक है, आप कह रहे हैं तो हम मान लेते हैं, लेकिन हकीकत में इन्फ्लेशन ज़्यादा है। दूसरा, पेट्रोलियम की प्राइसेस मुसलसल ऊपर जा रही हैं, बिजली के बिल लोगों से आउट ऑफ कंट्रोल, लोग नहीं दे पा रहे, खुदकशियाँ कर रहे हैं। क्या जमात इस्लामी का जो धरना है या प्रोटेस्ट है, क्या उनके मुतालबात मानेंगे? क्योंकि वो कह रहे हैं कि बिजली की कीमतों में कमी के बगैर हम नहीं उठेंगे, और IPPs के साथ जो एग्रीमेंट्स हैं उस पर नजरसानी की जाए। क्या ये दोनों चीज़ें जो है प्रैक्टिकल पॉसिबल हैं, या हालात ज़्यादा ख़राब होंगे तो फिर आप उनके साथ डील करेंगे या मुलाकात की दावत देंगे? देखिए, मैं आपके सामने 2 चीज़ें कहूँगा। 2 नहीं माने, आपके जो जी में आता है मान लें, 2 ना माने। 2% मैंने कहा ना कि खाने पीने की अशिया में मैंने कहा आपको कि महंगाई की शरह 2% होगी। आपने कहा हम नहीं मानते। मैंने कहा ठीक है, मैं भी नहीं मानता, रहने दें। आप मुझे बताएं कि पिछले साल खाने पीने की चीज़ों में महंगाई की शरह थी जो, वो वही है अब? ये है फंडामेंटल सवाल। चले 2 नहीं है, 3 है, चले 38 नहीं था उस वक्त 50 था। मगर जो असल बात मैं आपके सामने कह रहा हूं कि जो चीज़ पिछले साल 40-48% थी, उस वक्त भी तो सरकार ने गिनी थी ना, उस वक्त भी गिनती 48% की सरकार की थी। तो मान लें उस वक्त 60 थी और 48 रिपोर्ट की गई, और मान लें कि आज 6 है और 2 रिपोर्ट की जा रही, मगर फ़र्क 60 और 6 में आपको नज़र आ रहा है ना, या 40 और 2 में आपको नज़र आ रहा है ना। तो वाहिद चीज़ जो मैं आपके सामने रख रहा हूँ वो है कि आहिस्ता आहिस्ता बतदरीज महंगाई की शरह में कमी आ रही। दैट्स इट। सिर्फ ये मुकदमा मैं आपके सामने रख रहा हूँ। IPPs का मेरे क्योंकि इस वक्त वो डायरेक्टली मैं उससे डील नहीं करता, उसको ऊपर मेरे ख्याल में हमारे जो वज़ीर हैं उन्होंने बेशुमार प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की हैं। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि जो लोग कह रहे हैं IPPs का, या जिन रिपोर्ट्स का जिक्र किया जा रहा है, वो तो 8-9 महीने थे तो कर जाते भाई। इतना आसान था तो कर जाते ना भाई। आज मुकदमा जो आप दायर करते हैं तो पहले करके चले जाते। मसला क्या था? इसकी वजह यह है कि जब आप कॉन्ट्रैक्ट करते हैं तो आपको देखभाल के चलना पड़ता है। वो भी देखभाल के चले, सही चले, हम भी देखभाल के चल रहे हैं, सही चल रहे हैं, और इंशाल्लाह इस मामले को सॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। उसका तरीक़ाकार क्या होगा वो अवैस लगारी साहब आपके सामने इंशाल्लाह जैसे ही वापस आते हैं वो आपके सामने पेश करेंगे। इस पे काम हो रहा है, हर बंदा अच्छी नीयत से कह रहा है। हमारे जो पुराने गुजरे हुए वज़ीर हैं वो भी अच्छी नीयत से ये बात कर रहे हैं, जो जमात इस्लामी धरना का कह रही है वो भी अच्छी नीयत से कह रही है, और हम जो कोशिशें कर रहे हैं वो भी अच्छी नीयत से कर रहे हैं। मगर इंशाल्लाह सलूशन देंगे। मगर एक बात आपको याद रहे, बिल आते गर्मियों में 3 महीने के लिए 50 अरब रुपए, 86% हाउस होल्ड्स, इस पाकिस्तान के हर 100 में से 86 घर जो हैं उनका बिल की शरह जो है वो पिछले साल की शरह पे कैद कर दी गई है।
اور اس کا جو فرق ہے 50-60 ارب کا یا جتنا بھی 50 ہے میرے خیال میں, وہ پی ایچ ڈی پی سے نکال کے حوالے کر دیا گیا ہے بجلی کے محکمے کے. تو لوگوں کے اوپر اضافی 86% لوگوں کے اوپر اضافی بوجھ نہیں پڑے گا. عامر سیال صاحب سلو سے. سر یہ جو آپ نے باتیں کی نا کہ حکومت روزگار کے لیے کوشش کر رہی ہے, مہنگائی میں کمی کی بات کر رہی ہے, لیکن سر یہ جو پریکٹیکلی جو ہے نا وہ کوئی سچویشن کچھ ہو رہا ہے, کیونکہ ہم نے دیکھا کہ جو بزنس کمیونٹی ہے وہ گورنمنٹ سے سب سے زیادہ تنگ ہے, اور بزنس کمیونٹی اس ٹائم آئی پی پیز کے خلاف لیڈ کر رہی ہے, اور ایون یہ انہی کے تو آئی پی پیز ہیں. جی وہ کہہ رہے ہیں کہ جو گورنمنٹ سے وہ کہہ رہے ہیں ہمارے مذاکرات, گورنمنٹ ہماری بات نہیں مان رہی, ریلیف نہیں دے رہی, کیونکہ اس پہ ٹیکس بھی لیا جا رہا ہے, کیپیسٹی چارجز بھی لیے جا رہے ہیں, اور وہ کورٹ میں جا رہے ہیں. اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ حکومت جو مقامی گیس ہے وہ شفٹ جو گھریلو صارفین کے بجائے وہ اب دینے لگی ہے صنعتی شعبے کو, گھریلو صارفین کو شفٹ کیا جا رہا ہے ایل این جی پہ, تو ان کا ٹیرف تو جو ہے مزید بڑھ جائے گا. اس پہ آپ کیا کہتے ہیں؟ بھائی پہلی بات تو یہ کیا ہوا جی, میں بات کر لوں یہ یا کوئی ضروری کوئی ایمرجنسی ہے؟ ایمرجنسی جی بتائیے کیا ہے. یہ چیک کر لیں. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا مجھے, کوئی ایمرجنسی نہیں. دیکھیے کیا سوال تھا آپ کا؟ سر میرا یہ سوال ہے کہ گھریلو صارفین, ہاں نہیں, میں یہاں پر وزیر ہوں پیٹرولیم کا, مجھے یہ بات نہیں پتا جو آپ کہہ رہے ہیں. میں نے کوئی فیصلہ نہیں کیا کہ ایل این جی دی جا رہی ہے اور باقی گیس چینی جا رہی ہے. اگر کسی نے کیا ہے فیصلہ تو اس کو میرے سامنے لے آئیں تاکہ ذرا بات دو بدو ہو جائے. ابھی آپ جو بات کہہ رہے ہیں کس نے کہی آپ کو, اس کو کہیں نا ذرا میرے سامنے آ کے بیٹھے اور ذرا مجھے بتائے کہ یہ ہم کر رہے ہیں, کیونکہ مجھے تو کسی نے نہیں کہا, نہ مجھے وزیر اعظم نے کہا ہے بھائی, نہ یہ میرا فیصلہ ہے. ہم تمام گیس کو دیکھ رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ سب سے زیادہ پروڈکٹیو ایلوکیشن کیسے کریں, گھریلو صارفین کو کیسے بچائیں. پچھلی دفعہ آپ لوگوں کی مشاورت سے اور آپ لوگوں کی سپورٹ سے, آپ کو یاد ہے کہ امیر اور غریب کا ٹیرف ہم نے علیحدہ کیا تھا, آپ کو یاد ہے نا جی, اور 66% لوگ جو ہیں ان کا ٹیرف فریز کر دیا تھا. تو اس دفعہ بھی ہم کچھ ایسی ہی بات کریں گے. ابھی ہم نے نہیں آپ کو گیس کی جو ٹیرف دیا ہے اس میں 1 پیسے کا بھی اضافہ نہیں کیا, 1 پیسے کا بھی اضافہ نہیں کیا. یعنی آپ کہہ رہے ہیں اتنی مہنگائی ہو گئی, آپ کہہ رہے ہیں 60% مہنگائی ہو گئی, آپ کہہ رہے ہیں 40% مہنگائی ہو گئی, تو 40% گیس کی بھی تو پرائس بڑھنی چاہیے تھی نا. تو نہیں بڑھنے دی, آپ کے نہیں بڑھنے دی. میں نے خود ٹیرف دیکھا ہے. تو اس دفعہ کوئی بوجھ نہیں ڈالا گیس کا. تو یہ جو آپ بات, سر میں آپ کی طرف آ رہا ہوں, حاضر ہوں, میں کہیں نہیں جا رہا, میں تو فارغ آدمی ہوں, آپ جب تک بٹھائیں گے میں بیٹھا رہوں گا. تو بھائی جان جو بھی آپ کو یہ ایل این جی والی کہہ رہے ہیں, ایل این جی کے ہم نے کنیکشنز دینے ہیں. اگر ہمارے پاس ایل این جی سرپلس ہے اور لوگوں کو گیس کی ضرورت ہے اور کسی وقت حکومتی پالیسی بدلتی ہے, اس وقت تو ایل این جی کے کنیکشنز پہ بین ہے. اگر کوئی حکومتی پالیسی بدلتی ہے تو پہلے آپ کو میں بتاؤں گا. آپ لوگ آتے ہیں, ابھی بلکہ کوتاہی ہو گئی, 1-2 مہینے ہو گئے ہماری گفتگو نہیں ہوئی, ملاقات نہیں ہوئی. آپ لوگ آئیں گے, میں آپ کے سامنے ساری کیس رکھوں گا, آپ کو بتاؤں گا کہ کیا اس کے محرکات ہیں, اس میں کس کو فائدہ ہے, کس کو نقصان ہے, اور پھر انشاءاللہ ہم فیصلہ کریں گے. کوئی ایسا فیصلہ ابھی نہیں ہوا. شعیب نظامی نہیں, ان سے ان کو صاحب بات کرنا چاہ رہے ہیں تو کر لیں. اچھا سر یہ بتائیے گا, آپ نے بھی اسٹیٹمنٹ دیا کہ بجلی کے بلوں کے حوالے سے 86% عوام ہے جی 86% نہیں ڈالا گیا. نہیں ڈالا, نہیں. ابھی جو فیصلہ ہوا ہے تو میں واضح کر لوں, اس مہینے سے, کیونکہ اس کے بل اگلے مہینے آئیں گے, کیونکہ ابھی آپ جو بل دے رہے ہیں پچھلے مہینے کے ہیں. اس مہینے سے شروع کر کے 3 مہینے کے لیے پچھلے سال کے جو ٹیرف تھے, جو ٹیرف انکریز آئی ہے اس کی قیمت بنتی تھی, یعنی اگر وہ ٹیرف نہ بڑھایا جائے تو 50 ارب روپے کی قیمت بنتی تھی. وہ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ وہ سرکار دے گی, حکومت دے گی, ہم پی ایچ ڈی پی میں سے دیں گے, اور بجلی کی جو اضافت ہو رہی تھی اس کو نہیں ہونے دیں گے. 3 مہینے گرمیوں کے جو ہیں اس کے لیے, اس کے بعد دوبارہ کمیٹی بیٹھے گی اور پھر ہم فیصلہ کریں گے کیا کرنا ہے. شہباز شریف صاحب کا اسٹیٹمنٹ تھا کہ 200 سے کم یونٹ استعمال کرنے والے افراد کو پروٹیکٹڈ اور نان پروٹیکٹڈ. جی ہم 3 افراد میں مشتمل فیملی ہے, ہمیں 35,000 کا بل ملا ہے. کتنے یونٹس ہیں آپ کے؟ یہ میں چیک کر لوں گا. جی آپ نہیں چیک کریں, اس پہ لکھے ہوئے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر آپ 200 سے زیادہ, 200 یونٹ تک, یہ میں آپ عوام کو بھی بتانا چاہتا ہوں, 200 یونٹ تک ملک کے 86% لوگ, اس ملک میں امیر اور غریب لوگ رہتے ہیں. اگر آپ مان لیں کہ ملک کے 90% لوگ غریب ہیں, 90 سے زیادہ تو نہیں ہو سکتے نا بھائی, سیٹھ بھی تو ہیں, اتنے آپ گنتے ہیں, روز ان کی باتیں کرتے ہیں, مجھ سے ان کے سوال پوچھتے ہیں, تو سیٹھ بھی تو ہیں. تو 86% پاکستان کے لوگ جو ہیں وہ 200 یونٹ سے کم استعمال کرتے ہیں.
मगर अगर कोई शख्स यह कहे कि मैंने तो एसी भी चलाना और मेरा बिल कम आए, तो ये नहीं हो सकता, ये नहीं हो सकता। इस वजह से नहीं भाई, ये ज़रूरी बात है। शोएब निज़ामी साहब से तो मेरे दोस्त हैं, मैं उनके साथ बैठ जाऊंगा, मुझे बात तो कर लेने दें यार, आप भी ब्यूरोक्रेट है मेरी तरह बहुत बड़े। आप क्या चाहते हैं, किस लोग को रिलीफ मिले? आप चाहते हैं जो 8 एसी चला रहे हैं उसको भी रिलीफ मिले? आपको नहीं मैं कह रहा हूं, क्योंकि आप 8 नहीं चला रहे, मुझे पता है सहाफ़ी 8 एसी नहीं चलाता, मगर लोग चलाते हैं, उनको नहीं मिलेगा रिलीफ, उनको ये बोझ खुद उठाना पड़ेगा। ये हमारी जितनी कैपेसिटी पेमेंट आप कह रहे हैं, ये 8% लोगों की वजह से है ये कैपेसिटी पेमेंट। 8% लोग जो हैं, जो एसी चलाते हैं, उनकी वजह से हमें इजाफी बिजली लगानी पड़ती है, जिसकी कैपेसिटी गरीब आदमी पूरा साल देता है। तो कितनी देर तक भाई? 200 यूनिट तक प्रोटेक्ट करेंगे, उसके बाद आपको पैसे देने होंगे। 200 यूनिट 86% लोग हैं, 86% लोगों को बचाएंगे, 14% लोगों को अपना बोझ खुद उठाना होगा। सर 2 सवाल आते हैं। एक तो ये बता दें कि जो इस वक्त पेट्रोलियम प्राइसेस को डीरेगुलेट करने के ऊपर तजवीज़ है, तो ऑलरेडी मट्टी का तेल है वो डीरेगुलेट है, 168 उसकी प्राइस है, लेकिन पब्लिक को 300 रुपये के आसपास लीटर मिलता है। तो क्या आप समझते हैं कि इससे जो है वो एक नहीं, इस पे तो अभी कोई ऐसी चीज़ हुई नहीं, अभी तो बात शुरू हुई है। हमने खुद अपना प्रपोजल, वज़ीर आज़म साहब ने हमें हिदायत दी है, हमने एक प्रपोजल वज़ीर आज़म साहब को दिया है, जिसके अंदर हमने पूरे सेक्टर को डीरेगुलेट करने का एक फ्रेमवर्क सोचने की बात की है। इनफैक्ट अब मैं करूँगा ये, ज़रा ये हंगामे वंगामे ख़त्म हो, तो असल में जो मैं करना चाहता था वो सामने की स्क्रीन पे आपको पेट्रोलियम सेक्टर की स्ट्रैटेजी दिखाना चाहता था। वो मैं आपको दोबारा बुलाऊंगा, जैसे हमने पहले पिछली मर्तबा किया था, और मैं आपको दिखाऊंगा कि जब हम डीरेगुलेट कहते हैं तो क्या कह रहे हैं। कोई फैसला नहीं हुआ, सिर्फ ये तजावीज़ वज़ीर आज़म के सामने रखी गई हैं, जिस पे उन्होंने हिदायत दी है कि आप इन पे आगे बढ़ें, इनका एनालिसिस करें। और वज़ीर आज़म की हिदायत है कि कोई काम जिसमें आप मुझे ये नहीं दिखा सके, चाहे वो री रेगुलेशन है या डी रेगुलेशन है या लिबरलाइजेशन है, अगर आपने मुझे ये नहीं दिखाया कि आप गरीब आदमी को कैसे प्रोटेक्ट करेंगे, तो द आंसर इज नो, बिग NO। इस वजह से जो भी इस वक्त तजावीज़ आई हैं, जिनका एनालिसिस चल रहा है, जब तक हम गरीब आदमी की प्रोटेक्शन नहीं दिखाएंगे उसमें, वज़ीर आज़म उसको पहले से वीटो कर चुके हैं कि वो मैं अप्रूव नहीं करूँगा। तो इन पे अब हम गुफ्तगू शुरू करेंगे, आप लोगों को उसमें शरीक रखेंगे। मैंने अपने आज दरख्वास्त की है, जो हमारी टीम है, कि हर महीने जो हमारा पहले वो एक चल रहा था रिदम के, हर महीने हम बैठ के मसाइल पे भी बात करते थे, सॉल्यूशंस पे भी बात करते थे, वो इस महीने से शुरू हो जाएगा। सर IMF ने जो है अभी इस चीज़ को बड़ा अप्रिशिएट किया कि पाकिस्तान के तमाम जो पार्लियामेंट है, उन्होंने जो एग्रीकल्चर इनकम टैक्स के ऊपर जो है ऑन बोर्ड आई है, और इसमें टाइम बड़ा कम है, जनवरी तक का फ्रेमवर्क है। तो आप क्या समझते हैं? पहले मतलब हम देख रहे हैं कि KP गवर्नमेंट भी जो है वो पॉजिटिव उन्होंने अपना गेस्चर दिया, जो आदाफ IMF ने दिए, खासतौर पर एग्रीकल्चर इनकम टैक्स के हवाले से, वहाँ से भी पॉजिटिव वाइब्स गई। तो आप क्या समझते हैं जनवरी तक? यार मैं तो बिल्कुल ये बात ही नहीं समझता, मुझे तो ये बात समझ ही नहीं आती। मैं तो ये समझता हूँ कि जो हमारे मुल्क के हक में हम सिर्फ वो करेंगे। मुझे आप कोई भी प्लान जो हमने एग्री किया है, उस प्लान में बताएं किस जगह पे झोल है, ताकि हम उसको ठीक करें। किसने क्या कहा है, किसने क्या बोला है, क्या सोचा है, वो ठीक है सब, लेकिन हमारा काम है, लीडरशिप का काम है कि अवाम के, और बाज़ दफ़ा हमारी जो निगोशिएशन किसी भी एक्टर से हो, ABC से, उनमें डिले होता है, वो इसी वजह से होता है कि हमने अवाम का जो नुक्ता नज़र है उसको भी प्रोटेक्ट करना होता है। जो चीज़ें हमारे अपने मुल्क के लिए बेहतर हैं, मैक्रो इकोनॉमिक फ्रेमवर्क के अंदर के, मतलब कि अगर आपकी आमदन हो 100 रुपये और आपके खर्चे हो 300 रुपये के, तो कितनी देर तक जिंदा रहेंगे? कितनी देर तक बताइए? आप घर चलाते हैं सब लोग, अगर आपकी आमदन हो 50, 60, 70 हज़ार की और आपका खर्चा हो 2 लाख का, तो कितनी देर तक घर चलेगा बर्बाद होने से पहले? अब सिर्फ 2 फ्लोर्स पे, यानी Q ब्लॉक तक हम जाते हैं, मैं सिर्फ A ब्लॉक की बात कर रहा हूँ। A ब्लॉक में 6 मंजिलें हैं, मैं सिर्फ 2 मंजिलों की बात कर रहा हूँ। मंजिल वो कौन सी? 2nd फ्लोर और 3rd फ्लोर। बिजली और गैस, 5200 बिलियन का सर्कुलर डेट इकट्ठा हो चुका है। तो ये हमें IMF या किसी और के लिए ठीक करना है? 18 बिलियन डॉलर का खप्पा है, खप्पा 18 बिलियन डॉलर का। ये हमने अपने बच्चों के लिए ठीक करना है, ये हमने अपने मुस्तकबिल के लिए ठीक करना है। अगर कोई बाहर से कहता है आपको ठीक कर लेना चाहिए तो अच्छा कहता है, लेकिन कोई ऐसी बात करे जो हमारे बच्चों के मुस्तकबिल के रास्ते में रुकावट हो तो नहीं मानेंगे। लेकिन कोई ऐसी बात करे जो हम खुद ही करने चले हुए हैं, तो उनके लिए, किसी के लिए नहीं कर रहे भाई। हम सिर्फ जो करेंगे अपने बच्चों के लिए करेंगे। आखिरी सवाल अगर इजाजत हो, या मैं रोशनी से आपकी
یہ ٹھیک ہے. سر 3 دن پہلے میں اس میٹرو میں موجود تھا، بلو میٹرو جو ہائی وے پہ چلتی ہے. ایک آدمی کے پاس 50 روپے جو ہے وہ کرایہ نہیں تھا، اپنی بحث میں باعث ہوا، اس کو اتارا گیا. جب اس کو اتارا گیا تو سر اس نے میٹرو پتھر جو ہے وہ ہٹ کیا، 2 شیشے ٹوٹے اور لوگوں کے وہ سر پہ لگے. تو لوگ اتنا تنگ آئے ہوئے ہیں، تو پھر سر کیا کہیں؟ بتائیے نا آپ دیں. میں نے تو آپ کو بتایا کہ 86% لوگوں کو پروٹیکٹ کر لیا گیا ہے. آپ بتائیے سیٹ کو بھی کر لیں. آپ بتا دیں نا. میں نے تو آپ کے سامنے مقدمہ رکھا ہے کہ 86%. یہ پہلے ہم نے کہا صرف پروٹیکٹڈ کو کریں گے، پھر ہم نے کہا نہیں یار، غریب آدمی بعض دفعہ گرمی میں 200 سے 230 تک چلا جاتا ہے، ان پروٹیکٹڈ ہو جاتا ہے. کہا سب کو کر دو، پروٹیکٹڈ ان پروٹیکٹڈ کو. وہ 86% ہے. اس طرح کے پلانرز کو ہدایت دی جائے کہ کسی غریب کے پاس اگر نہیں ہے پیسے تو جی اس پہ میں ضرور آخری سوال مرتضیٰ صاحب. Thank you.